सच है कि बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ जेल में बड़ी लग्जरी लाइफ गुजार रहे हैं और इसलिए जेल काटना आसान है। मेरी नज़र में और जो मुझे इन्फॉर्मेशन है ये गलत है। लग्जूरियस लाइफ नहीं काट रहे। ये कहना कि उनकी पिटाई होती है ये भी झूठ है। उनसे मुलाकात के वक्त है, लेकिन भाई जेल जेल होती है। इमरान खान एक मुश्किल पसंद इंसान है और उनका यकीन अल्लाह पे और दीन इस्लाम पे, मैं मज़हब नहीं कह रहा, दीन इस्लाम कह रहा हूँ, बहुत पुख्ता है। इसका नतीजा क्या होता है? मंसूर होता है, मंसूर अल्लाह ला जाता है, या कुछ और होता है। ये तारीख़ और कुदरत फ़ैसला करती है। मैं तो उनके बारे में ये भी कह चुका हूँ कि वो सियासतदान नहीं है, वो एक ख़याल और एक आइडिया बन गए हैं। ख़याल और आइडिया को कुचलना बड़ा मुश्किल है, वेरी वेरी डिफ़िकल्ट। और ये कि वो जेल में गुलछड़े उड़ा रहे हैं, ये बात झूठ है। ये कि वो पढ़ रहे हैं, हाँ, उनको किताबें पढ़ने का शौक़ है, लेकिन उनके लिए ये है सर पढ़ना सिर्फ काफ़ी नहीं, उसको याद भी करना और उस पर अमल भी करना है। इमरान खान को मुल्क से बाहर भेजने की कोशिशें हो रही। मैंने सुना है कि हुई थी। मैंने ये भी सुना है कि वो कोशिशें अब बंद हो गई हैं। खान साहब में और नेल्सन मंडेला में एक मार्जिनल फ़र्क ये है, वो जब जेल गए तो उनकी उम्र बहुत कम थी और वो 27 साल रहे। खान साहब जब भेजे गए तो उनकी उम्र ज़्यादा थी। सो इट्स इंटायरली पॉसिबल। ये निज़ाम इंसान के हाथ में नहीं है, ये कुदरत के हाथ में है। ही मे डाई इन जेल, व्हाट कैन वी से। बट जब भी वो बाहर आएगा, लोगों को अच्छा लगे या बुरा लगे, अवाम उनके साथ है, फॉर गुड रीज़न और बैड रीज़न। वो जब बाहर आएंगे तो क्या कोई सीखा होगा उन्होंने, वो गलतियां दोबारा दोहराएंगे? मेरा ख्याल है कि खान साहब सीखेंगे, सीख के आएंगे। देखिए, मैं कहता नहीं हूँ, लोग समझते हैं शायद मैं कोई अपनी बढ़ाई की कोशिश कर रहा, नहीं, मैं कोई मुझे अपनी बढ़ाई नहीं है। उन्होंने मुझे कहा था मैंने कि इलेक्शन लड़ो, तुम जीत जाओगे। उन्होंने मुझे जब प्राइम मिनिस्टर से बुला कहा था कि अटॉर्नी जनरल हो जाओ, एडवाइज़र लॉ हो जाओ, एडवाइज़र इंफॉर्मेशन हो जाओ, मैं नहीं माना। कसूर उनका नहीं, कसूर मेरा है। शायद मुझ जैसा मुँह फट वहाँ होता तो जब उन्होंने कहा था कि 50 लाख घर बनाऊंगा, मैं उनके मुंह पे हाथ रख देता। पहले 20,000 बनाए। जब उन्होंने कहा था 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, मैं रोक देता। नहीं कहता ये ना करें, वो करें जो आप कर सकते हैं। रियलिस्टिक बात। ये वो सिर्फ ये होता ये है कि जब आदमी प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पे होता है तो एक कीड़ा है कान में घुस जाता है और उसको यकीन दिलाता है कि उसके बगैर मुल्क नहीं चल सकता, और फिर कीड़ा वापस चला जाता है। शायद खान साहब को ये ख्याल आ गया। मैं वाहिद आदमी हूँ जो उस आखिरी मीटिंग में बहुत से लोग बैठे थे। हम आज रात को 11 बजे पिटीशन दायर करेंगे, हम आई एम दी ओनली मैन। खान साहब गवाह रहना, और बाकी जो बैठे हुए थे जिसमें स्पीकर थे और बाकी भी थे, वो गवाह रहना। उन्होंने कहा कि क्या कर रहे, नहीं तुम क्या कहते हो? मैंने कहा आप राइट पे बैठे हुए थे, 3 वोट हैं, सेट लेफ्ट पे बैठे, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, गो एंड सिट ऑन द लेफ्ट। तो लीडर का हक है कि वो बात ना माने, बात ना माने।
یہ جو ہم مشورہ دینے والے ہوتے ہیں ہمیں کڑنا نہیں چاہیے. اگر ہم نے کڑنا تو ہم خود لیڈر بن جائیں. سو ہی ہیز مینی کوالٹیز بٹ ہی آلسو سیمس ٹو ہیو لمیٹیشنس جو ہر انسان میں ہوتی ہیں. ایک صاحب جو بہت اہم عہدے پہ رہے, انہوں نے مجھے کہا, بتایا کہ خان صاحب میٹنگ میں بات مان جاتے تھے, اگلے دن انکار ہو جاتے تھے, مکر جاتے تھے. مجھے اس کا نہیں پتا, آئی ڈونٹ نو. یہ اشارہ ان کی اہلیہ کی طرف تھا, کسی اور کی طرف تھا, مجھے یہ بھی نہیں پتا, آئی ڈونٹ نو. بٹ اے لیڈر کین چینج ہز مائنڈ, نتھنگ رانگ ود اٹ. جو لیڈر جلد فیصلہ بدلے, اس کی نظر دور تک نہیں ہوتی, وہ شارٹ ٹرم بینیفٹ ڈھونڈ رہا ہوتا ہے. سو آئی ڈونٹ نو عمران خان صاحب کا مستقبل کیا ہے. یہ کہ ان کا ایک مہر بڑی سی لگا دی ہے انہوں نے اس ملک پہ اور اس ملک کے بیشتر لوگوں پہ, اسٹیمپڈ ود اٹ. میں نہیں بنا ان کا ایڈوائزر, الیکشن ہو میں پھر ووٹ ڈالوں گا, میرے گھر والے سب ڈالیں گے ووٹ, میں نہیں کہوں گا, ووٹ دینے کا ان کا فیصلہ ہے, وہ ڈالیں گے اس کو ووٹ. لیکن جہاں الیکشن فیئر ہی نہ ہو, دیکھیں نا 3 فارم بنتے رہنا, ایک وہ جڑا پولنگ آفیسر بنتا ہے, ایک ریٹرننگ آفیسر بناتا ہے, ایک وہ جڑا الیکشن کمیشن آف پاکستان بناتی ہے, وہ فارم ہوئی نہیں تبدیلی ہو سکی. سو جب آپ کا اعتبار الیکشن سے اٹھ جائے اور آپ وہ کہتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, اچھا نعرہ تھا بھائی, اور ووٹ کو عزت دو پر ووٹ کو چلنے تو دو نا, لیٹ اٹ اسپیک. اگر آپ وہی نہیں کریں گے تو آپ کے ذہن سے یہ جمہوریت کی خواہش یہ کم ہونی شروع ہو جائے گی. اگر خان صاحب آپ سے مشورہ مانگیں تو کیا آپ انہیں ڈیل کرنے کا مشورہ دیں گے یا ڈٹے رہنے کا کہیں گے؟ دس از اے ڈیفیکلٹ کوشچن. میں بہت خفا ہوتا ہوں جب مجھے یہ پتہ لگے کہ ایک جلوس ڈی چوک آ رہا ہے. یو نیور گو ان وار ٹو دی موسٹ ہیویلی گارڈڈ پلیس. آر یو کریزی؟ بندے مروانا چاہتے ہو؟ چونکہ اگر میں ہوتا یا میرے جیسے کہ ان کو مشیر ہوتے, پروٹیسٹ ان ایوری سٹی, برنگ دا سٹی ٹو اے ہالٹ, ٹھیک ہے, بٹ دیر از آلسو اے ٹائمنگ ان پالیٹکس. یو میں مس دا ٹائم, ایک وقت ہو سکتا پھر نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے. جب شاہ فرحان جہاز کا نظارہ لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ پورا تہران باہر نکلا ہو, اٹس ٹو لیٹ ٹو میک اے ڈیل ود ایت اللہ خمینی, ٹائم فار ایوری تھنگ. یہ فیصلہ عمران خان صاحب نے کرنا. میں ان کے مشیروں میں سے ہوتا تو شاید میں ان سے کہتا کہ اگلی الیکشن تک آپ کی کوئی قیامت نہیں آ جائے گی اگر آپ بنی گالا رہیں, کوئی قیامت نہیں آ جائے گی. صحت کا خیال رکھیں, ایکسرسائز کریں. یہ کام چونکہ ہم عشق کرتے ہیں, تعلق عشق جیسا ہوتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے. آپ بیٹھے ہوئے ہیں دلوں میں. واٹ از 3 years؟